अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, आप सुन रहे हैं कामयाबी टॉक्स एट रेडियो FM 98.6 फ्रॉम लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री. This is your host Sara Afzal with another program to take you up the Kamyabi ladder with our very own expert Mr. Gibran Bashir. He's an HR consultant and corporate trainer at Highly Keen, the HR Institute. He's a book author, a career coach, a motivational speaker जो न सिर्फ कंपनीज बल्कि इंडिविजुअल्स की लाइफ्स को भी सक्सेस की तरफ ले जाने में अपना रोल प्ले कर रहे हैं. जिब्रान साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू कामयाबी टॉक्स. थैंक यू वेरी मच. लिसनर्स, आज का हमारा प्रोग्राम कामयाबी टॉक सीरीज में हम लेकर आए हैं आर्ट ऑफ सीवी प्रेपरेशन एंड जॉब हंटिंग. आज का प्रोग्राम उन लोगों के लिए जो अभी अभी पढ़ के फारिग हुए हैं, यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स हैं, जॉब शुरू करना चाहते हैं, या फिर वो लोग जो अपना करियर या जॉब चेंज करना चाहते हैं. हम इस प्रोग्राम में आपको गाइड करेंगे कि आपने जॉब मार्केट में अपने आप को कैसे इंट्रोड्यूस करना है, अपने आप को अपने रेज्यूमे के थ्रू कैसे प्रमोट करना है, क्या टूल्स एंड टेक्निक्स यूज करेंगे तो एक बेहतरीन जॉब अपने लिए हंट कर पाएंगे. शुरू करते हैं आज का प्रोग्राम और जिब्रान साहब से पूछते हैं कि बैक टू द बेसिक्स. जिब्रान साहब, सीवी क्या होता है और इसको बनाने की ऑब्जेक्टिविटी क्या होती है? क्वेश्चन का पर्पस ये कि पर्पस क्लियर होगा तो फिर सीवी बनाने में आसानी हो जाएगी. सो पर्पस से चलते हैं. जब आपने कोई किसी भी कंपनी ने या किसी ऑर्गेनाइजेशन ने अपनी कोई सर्विस या अपनी कोई प्रोडक्ट बेचनी होती है तो वो उसके लिए कोई एडवर्टाइजमेंट करते हैं कि नहीं करते? बिल्कुल करते हैं. अच्छा, और वो फिर उस एडवर्टाइजमेंट के लिए मोस्ट ऑफ द टाइम ब्रोशर्स का या किसी एडवर्टाइजमेंट मटेरियल का इस्तेमाल करते हैं या नहीं करते? बिल्कुल करते हैं. अच्छा, तो इसका मतलब ये है कि जब किसी कंपनी ने अपनी कोई भी सर्विस या प्रोडक्ट बेचनी हो तो उसको बेचेंगे वो तब जब वो उसकी एक एडवर्टाइजमेंट करें और एडवर्टाइजमेंट के लिए कोई मीडियम जो है वो इस्तेमाल करें. ठीक है, यही बात है. बिल्कुल. तो फिर सेम इन द केस जब एक शख्स ने, किसी इंडिविजुअल ने, किसी प्रोफेशनल ने अपने आप को जॉब मार्केट के सामने बेचना हो, कॉर्पोरेट सेक्टर के आगे बेचना हो, तो फिर उसको भी अपने एडवर्टाइजमेंट के लिए, अपनी प्रमोशन के लिए कोई मीडियम इस्तेमाल करना है या नहीं? ब्रावो, बिल्कुल करना है. बिल्कुल करना है ना. तो वो जब एक इंडिविजुअल जब अपने आप को ब्रांड करता है, जिसको हम कहते हैं सेल्फ ब्रांडिंग, ठीक है, जब एक इंडिविजुअल अपने आप को मार्केट में ब्रांड करता है, जब अपने आप को सेल करता है, तो वो किसी मीडियम के थ्रू करेगा. बिल्कुल. वो मीडियम जो है या वो सीवी है या वो रिज्यूमे है. ठीक है, अब वो रिज्यूमे हो या वो सीवी हो, उस सीवी और रिज्यूमे को मैं मोस्ट ऑफ द टाइम अपनी ट्रेनिंग्स में कहता हूँ कि योर स्टूडेंट से ये कहता हूँ कि योर सीवी और योर रिज्यूमे इज योर ब्रोशर. ठीक है, आप खुद एक प्रोडक्ट है जिसमें सेल होना है जॉब मार्केट में. और आपका सीवी आपका ब्रोशर. बिल्कुल ऐसा ही है कि आप एक प्रोडक्ट हैं और अब आपने अपने आप को ब्रांड करना है तो थ्रू योर ब्रोशर करना है, और आपका जो ब्रोशर है वो आपका रिज्यूमे है, वो आपका सीवी है. अब जो आपका सीवी है और या जो आपका रिज्यूमे है, यही सीवी यही रिज्यूमे जितना अट्रैक्टिव होगा, जितना जो है वो अगलों को समझ में आएगा, उतना ही जो है वो आपको जॉब के इंटरव्यू के लिए बुला लेंगे. वो उतना ही आप, इसका मतलब ये है कि जितना यू एक्चुअली मेक योर सीवी गुड, जितना अपीलिंग सीवी होगा, उतना ही चांसेस आपके जॉब इंटरव्यूज के लिए ज्यादा होंगे. ठीक है, सो और जितना आपका ये ब्रोशर या ये सीवी या ये रिज्यूमे ये नॉन अट्रैक्टिव होगा या टेक्निकली गलत बना हुआ होगा, उतने चांसेस जो है वो कम होते जाएंगे. सो दिस इज बेसिकली द सीवी. ठीक है ना. तो ये तो आपके पहले सवाल के पहले हिस्से का आंसर है. बिल्कुल जी, सीवी क्या होता है? तो सीवी इज योर ब्रोशर. ठीक है, समहाउ थोड़ी सी ऑब्जेक्टिविटी भी क्लियर हो रही है इसमें. हाँ, अच्छा, अब ऑब्जेक्टिविटी पे थोड़ी सी और डिटेल में बात कर लेते हैं कि ऑब्जेक्टिविटी, अगर कोई बंदा ये समझता है कि कोई बहुत अच्छा सीवी बनाने से मुझे जॉब अच्छी मिल जाएगी, तो सीवी का ताल्लुक जॉब मिलने से नहीं है. द पर्पस ऑफ द सीवी इज कि आपको जॉब इंटरव्यू की कॉल आ जाए. ठीक है, जिस वक्त आपको जॉब इंटरव्यू की कॉल आ गई, वहां पर अब सीवी की ऑब्जेक्टिविटी कंप्लीट हो गई. अब उससे आगे जो है वो अब आपने इंटरव्यू के अंदर और टेस्ट के अंदर अपने आप को सेल करना है. सीवी की जो मेजर ऑब्जेक्टिविटी है वो है कि आपने अपने आप को पहुंचाना है कंपनी तक फॉर द जॉब इंटरव्यू पर्पस. बिल्कुल ठीक हो गया. अब objectivity of the brochure, your CV is basically highlighting your features. So objectivity ये है कि आपके फीचर्स बेस्ट तरीके से हायर होके अगलों को समझ भी आ रहे हैं जिन्होंने शॉर्ट लिस्ट करना है आपके रेज्यूमे को. अब ऑब्जेक्टिविटी इतनी क्लियर हो गई, तो अब ये बताइए कि एक फ्रेश ग्रेजुएट को
ہم کیٹیگری وائز چلتے ہیں. پہلے ہم فریش گریجویٹس کو لیتے ہیں. ایک فریش گریجویٹ کو اپنا سی وی بناتے وقت کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے, کیا فارمیٹ فالو کرنا چاہیے, اور کیا سیکوینس ہونا چاہیے اس کے سی وی کا؟ اچھا, اب اٹس اے گڈ کوشچن. اور یہاں پر جتنے بھی لسنرز ہیں ان میں سے وہ لسنرز جو اس وقت یونیورسٹی گوئنگ ہیں, کالج گوئنگ ہیں, اور وہ اب اپنا تھوڑے عرصے تک انہوں نے اپنی جاب سرچ کرنی ہے, ان کے لیے جو میں آنسر دینے لگا ہوں ان لسنر سے کہوں گا کہ اس کو غور سے سنیں, کیونکہ یہ آنسر شاید ان لوگوں کو ہیلپ کرے گا. اچھا, اب اس میں ایک بحث چلتی ہے پہلی تو کہ جی کسی بھی فریش گریجویٹ کا جس نے ابھی اپلائی کرنا ہے اپنی پہلی جاب کے لیے, اس کا سی وی کتنے پیجز کا ہونا چاہیے. یہ پہلی تو بحث یہ ہوتی ہے. بالکل, اسٹوڈنٹ لائف سے آپ کو عادت پڑی ہوتی ہے نا پیجز گننے کی. تو کتنے پیجز پہ ہو, تو اس کا نا کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے, لیکن جو سجیسٹڈ چیز ہے جو میں آگے ابھی لسنرز کو بھی سجیسٹ کروں گا کہ جو ایک فریش گریجویٹ ہوتا ہے اس کا ایک ریزیومے یا ایک سی وی 1 پیجر سے زیادہ کا نہیں ہوتا اور نہ ہی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, پہلی بات. دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اب اس سی وی کے اندر کیا ہونا چاہیے, اس کا کنٹینٹ کیا ہونا چاہیے. جو آگے جو ایچ آر ڈپارٹمنٹس میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں یا جو ریکروٹرز ہوتے ہیں وہ فریش گریجویٹ کے سی وی میں کیا دیکھ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کو اب ذرا ڈسکس کر لیتے ہیں. سی وی میں ایکچولی کور کیا ہو رہا ہوتا ہے. ایک تو بیسک انفارمیشن. اب بیسک انفارمیشن میں یعنی جو فرسٹ اس کا سی وی کا پارٹ ہوتا ہے اسے بیسک انفارمیشن ہے. بیسک انفارمیشن میں اباؤٹ آپ کا نام کیا ہے, آپ کہاں رہتے ہیں, آپ کی کانٹیکٹ نمبرز کیا ہیں, آپ کا ای میل آئی ڈی کیا ہے, ایک آپ کا نام اور امیڈیٹ کانٹیکٹ ڈیٹیلز. ایگزیکٹلی, بالکل. پھر ہم فردر جو ہے وہ آگے پھر آپ اپنی ڈگری لکھتے ہیں کہ جی ہم نے کون سی ڈگریز کی ہیں, کون سی ایجوکیشن ہے ہماری, اور پھر آپ اینڈ پہ لکھتے ہیں کہ جی میں نے ڈیورنگ دا یونیورسٹی لائف اور دا کالج لائف کون کون سے اکیڈیمک پروجیکٹس کیے ہیں, اور پھر سب سے اینڈ میں آپ کو اپنا انٹرسٹ یا کوئی آپ نے کوئی جو ریفرنس ہوتا ہے کسی بھی شخص کا وہ آپ ساتھ مینشن کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ایک سیکوینس ہے, لیکن یہ تو ایک جنیرک سی بات کی نا میں نے. اب ہم اس کی ڈیٹیل میں جاتے ہیں. اب جہاں تک بات یہ آ گئی, اب یہ لسنرز پلیز اس کو غور سے سنیں. یہ تو جو میں نے ابھی سی وی کا جو فارمیٹ ابھی آپ سے ذکر کیا, یہ تو آپ کہیں پر بھی چلے جائیں آپ کو یہ سی وی کا یہ فارمیٹ ملے گا. ڈسکشن یہ ہو رہی ہے کہ سی وی اس فارمیٹ میں جب آپ نے چیزیں لکھنی ہیں تو وہ لکھنی کیا ہے, لکھنے کا طریقہ کار کیا ہے, اس کو ذرا سمجھ لیں. بالکل. اب پہلا سیگمنٹ میں نے آپ سے بات کی اپنی پرسنل انفارمیشن دینی ہے. اب وہ پرسنل انفارمیشن جو ہے اس کو دینے کا ایک طریقہ کار, بہتر طریقہ کار, ایک اچھا طریقہ کار جو ہے وہ کیا ہونا چاہیے. اب ہم ایک ایگزامپل لیتے ہیں کسی بھی ایک شخص کی, ایک سپوز نیم لے رہے ہیں, یہ نہیں کہ کسی بندے کو ذکر کر رہے ہیں. ایک شخص ہے فار ایگزامپل اس کا نام ہے حامد علی, لیٹس سپوز. ٹھیک ہے نا. اب وہ اگر اپنا سی وی لکھتا ہے اور اپنا نام جو ہے وہ لکھتا ہے اس میں حامد, تو اس نے اپنا نام اوپر لکھا, حامد کا ایچ بڑا لکھ دیا, باقی ایچ AMID تو کر دیا, اب آگے علی لکھنا ہے تو علی کا اے چھوٹا لکھ دیا. ٹھیک ہے, اچھا. اب یہ کئی دفعہ لوگ کر دیتے ہیں, اور اس طرح کے ٹائپو ایررز جو ہیں وہ سی ویز میں نظر آ رہے ہوتے ہیں. بیکاز آئی ایم آلسو این HR پروفیشنل, تو میں کئی دفعہ لوگوں کے سی ویز دیکھتا ہوں تو ان میں اسی طرح کی غلطیاں ہوتی. ٹھیک ہے, یہ پہلی بات. پھر اچھا اگر نام ٹھیک لکھا ہوا ہے تو پھر ایک اور بڑی جسے کہتے ہیں نا انتہائی فنی چیز جو آئی وانٹ ٹو شیئر ود دا لسنرز, اور خاص طور پہ فریش گریجویٹس کے لیے, کہ آپ جب نیچے اپنے کانٹیکٹ ایڈریسز دیتے ہیں تو ٹھیک ہے, ایک تو آپ اپنے گھر کا ایڈریس دے دیا نا, اوکے ڈن. اب جب آپ نے دیا ساتھ اپنا ای میل آئی ڈی, تو اب بچے جو گریجویٹس ہوتے ہیں, فریش گریجویٹس نکلے ہوتے ہیں, انہوں نے اپنے یونیورسٹی لائف میں, اپنے کالج لائف میں جو ای میل آئی ڈیز بنائے ہوتے ہیں وہ انتہائی مزیدار فنکی قسم کے ہوتے ہیں. جی فار ایگزامپل آئیز فار یو, بنٹی اینڈ ببلی, بنٹی اینڈ ببلی, ہم تم, بہت سارے اس طرح کے بنتے ہیں. میٹ می ایٹ فلاں, اور اس طرح کر کے عرفی فار یو. اب یہ جتنے بھی آئی ڈیز ہیں لوگ انہی ای میل آئی ڈیز کو اٹھاتے ہیں اور اپنے سی ویز پہ پوٹ کر دیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. یہ آپ ایسے سمجھ لیں کہ ون آف دا سن ہے جب آپ اپنا سی وی لکھ رہے ہو. ٹھیک ہے نا, یعنی کہ گناہ کے مترادف ہے اگر آپ اپنے اس طرح کے جو فنکی قسم کے ای میل آئی ڈیز ہیں انہی کو اپنی کانٹیکٹ ایڈریس کے اندر جو ہے وہ ڈال رہے ہو. اور یہ جو میں بات کر رہا ہوں دس از ناٹ این ایگزیجریشن, میں روز اس طرح کے ریزیومز جو ہے وہ دیکھتا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا, تو اس میں آپ نے اگر اپنا ای میل آئی ڈی دینا ہے تو وہ اپنا فار ایگزامپل حامد.ali
@, آپ کو نہیں مل رہا وہ سرور آپ کے آگے اوپر اپنا برتھ ایئر ڈال دیں, برتھ ڈیٹ ڈال دیں. یعنی اس میں ایک سیریسنیس ہونی چاہیے جس سے یہ پتا چل رہا ہو کہ یار یہ جو لسنر ہے, یعنی یہ جو بندہ یہ جس کا یہ سی وی ہے, وہ سی وی بنانے والا ایک میچور تھنکنگ کا مالک ہے. لیکن اگر آپ اسی طریقے کی فنکی چیزیں اس کے اندر لکھیں گے تو وہ میچور تھنکنگ جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی ہوئے گی. تو ایک تو اس چیز کو دیکھیں. پھر جب آپ اپنا فون نمبرز دیتے ہیں تو اب آج کل کیونکہ اتنے جو ہے وہ سروس پرووائڈرز ہوئے ہوئے ہیں اور ہر طرح کے وہ پیکجز آن ہوئے ہیں, تو لوگ کئی دفعہ بچے اتنے شہزادے ہوتے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں کہ 3 مہینے پہلے ایک سم لی, اس سم کے اوپر سی وی بنایا, اب وہ سی وی جو ہے وہ 10 جگہوں پر پھینک دیا, یعنی 10 جگہوں پر دے دیا ڈفرینٹ کمپنیز میں, اور پتا چلا کہ 2 مہینے کے بعد سم بدل لی اور نمبر بھی بدل لیا. اب وہ نمبر جو ہے وہ بدل گیا, اب نیا آ گیا ہے, اب سی وی کے اوپر جو ہے وہ پچھلا نمبر تھا. اب آپ کو کمپنیز کال کر رہی ہیں اور آگے سے جو ہے وہ آنٹی بول رہی ہے کہ جی یہ تو بھی کسی کے استعمال میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایک چیز. پھر دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ کئی دفعہ جب آپ موبائل نمبرز اپنے دے دیتے ہیں تو ساتھ آپ نے پیچھے اس طرح کی بچوں نے اس طرح کی رنگ ٹونز لگائی ہوتی ہیں کہ جب آپ وہ فار ایگزامپل جب آپ کال کرتا ہے کوئی بھی ریکروٹر یا کسی کمپنی سے کال جاتی ہے تو وہ ساتھ گانے سن رہے ہوتے ہیں, بلو نہیں تیرا لال کا گرا, یا اسی طریقے سے اور گانے چل رہے ہوتے ہیں. تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ یو آر ناٹ شوئنگ دا سیریسنیس ٹوورڈز دا کمپنیز. اب آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ اب آپ کالج لائف سے یونیورسٹی لائف سے باہر آ گئے ہیں. ناؤ یو ہیو ٹو شو یور سیلف ایز این میچور گائے. ٹھیک ہے نا, تو یہ جو چیز ہے ان چیزوں کو دھیان میں رکھنا چاہیے. کہ میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ جب اپنا نام لکھیں تو ان کے سپیلنگز ٹھیک ہوں, کہاں پر کیپٹل کرنا ہے کہاں اسمال کرنا ہے, تو اس کو ذہن میں رکھیں. اپنے ای میل آئی ڈیز جو ہیں ان ای میل آئی ڈیز کے اندر فنکی ای میل آئی ڈیز کو استعمال نہ کریں, بلکہ اپنے پراپر نام کے ساتھ یا ڈیجٹس کے ساتھ جو ہے وہ ای میل آئی ڈی بنائیں. نمبر 2. نمبر 3 از دس کہ جو موبائل نمبر دیں وہ آپ کا وہی موبائل نمبر ایکٹیو ہونا چاہیے جو آپ نے سی وی میں لکھا ہے, اور جو آپ نے نمبرز دیے ہوئے ہیں وہ آپ کے اپنے استعمال میں ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. پھر اور جب آپ اور اگلا جب کال کرے تو اس کو جو ہے وہ پٹھے سیدھے قسم کے گانے نہیں سنائیں, بلکہ ایک جو ٹون جس طرح سے اگلے کو جیسے بیل جا رہی ہوتی ہے اس طرح کی ٹون جو ہے وہ رکھیں, تاکہ آپ کے اوور آل پرسنالٹی میں اگلے ریکروٹر کو یا اگلے ایچ آر پروفیشنل کو یا کمپنی کے اندر جو لوگ بیٹھے ہیں ان کو آپ کے متعلق ایک سیریسنیس کی وائب آئے کہ آپ ایک سیریس انڈیویجول ہیں, نہ کہ یہ کہ ابھی تک آپ جو ہے وہ اپنی ٹین ایج کے ایکٹیویٹیز سے باہر نہ نکلے ہو. یہ چیز جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. دس از ون تھنگ جو آپ کی انفارمیشن سے ریلیٹڈ ہے. اچھا, یہاں پہ مجھے ایک لطیفہ کیا ایک ایکچوئل ایک واقعہ یاد آ گیا کہ میرے ایک اسسٹنٹ نے تھوڑے دن پہلے ایک شخص کو کال کیا, اس کا سی وی آیا ہوا تھا ہمارے پاس نا. ہم نے اس کو کال کیا تو وہ لڑکے کا سی وی تھا, آگے سے کسی خاتون نے اٹھایا. تو ہم نے کہا کہ جی وہ فلاں صاحب ہیں. تو آگے سے اس لڑکی نے بڑی بدتمیزی سے یہ کہا کہ دیکھیں میرا ان سے اب کانٹیکٹ ختم ہو چکا ہے, اب آپ یہاں پر کال قطعاً نہیں کریں گے. کئی دفعہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ لوگ کسی کو اپنے بھائی کا اپنے کزن کا نمبر, یا آپ نے ایک سم لی تھی اب آپ نے نئی سم لے لی, آپ کو نیا پیکج آپ نے اپنے گھر میں نمبر کسی اور کو دے دیا, کسی گھر کے ممبر کو دے دیا ہے, یا آپ اپنا گھر پہ جی میری ایکسٹرا سم تھی میں نے گھر پہ ایک دوسری سم اپنی دے دی ہے اور وہ سم آپ نے اپنے سی وی پہ نمبر مینشن کیا ہوا ہے. تو وہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے جی وہ گھر آئیں گے تو میں بتاؤں گا, یا میرے بھائی کا نمبر ہے آپ دوسرا لکھ لیں. اس طرح کی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے, یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. جو نمبر آپ کی یوزیج میں ہے وہی نمبر آپ کو اپنے سی وی پہ دینا چاہیے. آپ کو ایک چانس ہوا, کسی نے آپ کو کال کیا اور آپ نے وہ چانس مس کر دیا. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے, ایک بات تو یہ. پھر ہم آگے چلیں جو ہے اس پہ اگلی بات کریں کہ جب آپ کسی فریش گریجویٹ کو جب اپنا انفارمیشن اوپر دے دیتا ہے تو پھر اس کے نیچے جو اگلی چیز جو اس کو مینشن کرنی چاہیے وہ اس کی ایجوکیشن. بالکل. اب ایجوکیشن لکھنے کا کیا طریقہ کار. اب اس میں اگر تو آپ لکھنا ایسے شروع کر دیں کہ جی میں نے 2006 میں میٹرک کیا, 2008 میں ایف ایس سی کی, یعنی اگر آپ اس سیکوینس سے لکھ رہے ہیں کہ سب سے اوپر میٹرک پھر ایف ایس سی پھر اس کے بعد بیچلرز اور پھر ماسٹر سب سے اینڈ میں, تو یہ سی وی میں لکھنے کا غلط طریقہ کار ہے. ایسے جو ہے وہ نہیں لکھا جاتا. ہونا یہ چاہیے کہ جو یہاں پر یہ بات سمجھ لیں کہ جو آپ کا ریکروٹر ہوتا ہے جس نے آپ کے سی وی کو پڑھنا ہوتا ہے, ہی اور شی از ناٹ انٹرسٹڈ ان یور میٹرک, ہی اور شی از ناٹ انٹرسٹڈ ان یور ایف ایس سی.
وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس کی اب لاسٹ جو ڈگری اس نے اب کی ہے وہ کیا ہے, جس جاب کے لیے میں اسے جاب کے لیے کال کرنے جا رہا ہوں اس سے ریلیونٹ اس نے کوئی ایجوکیشن لی ہے یا نہیں. آپ نے MBA مارکیٹنگ کیا ہوا ہے اور آپ مارکیٹنگ ایگزیکٹو کی جاب کے لیے اپلائی کر رہے ہیں, تو پھر آپ کو اپنے ریزیومے میں جو اپنی ایجوکیشن میں جو سب سے اوپر مینشن کرنی ہے دیٹس یور MBA مارکیٹنگ ڈگری. بالکل, وہ آپ نے سب سے اوپر میٹرک نہیں لکھ دینی, وہ FSC نہیں لکھ دینی, بیکاز کہ اس کے اندر جو ہے وہ آپ کا ریکروٹر جو ہے جو پروفیشنل جس نے آپ کو کال کرنی ہے وہ اس میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے. وہ انٹرسٹڈ ہے سب سے پہلے آپ کی جو امیجیٹ ڈگری آپ نے کی ہے وہ اس میں انٹرسٹڈ ہے, وہ اس پہ آپ کو شارٹ لسٹ. تھمب رول یہ ہے کہ لیٹسٹ ڈگری آن ٹاپ, لیٹسٹ ڈگری آن ٹاپ, دس از اے ٹیک ہوم, دس از تھمب رول. ٹھیک ہے, ویری گڈ. یہ آپ کو سب سے اوپر مینشن کرنی ہے اور پھر اس کے بعد آپ کو اپنی سیکنڈ ڈگری اور پھر جو آپ فرسٹ ڈگری, اور موسٹ آف دا ٹائم کئی دفعہ ضرورت بھی نہیں ہوتی کہ جی آپ میٹرک اور FSC مینشن کر رہے ہو, اگر آپ کرنا چاہیں تو آپ کر دیں. بالکل, اس میں بھی 2 سیگمنٹ بن جاتے ہیں کہ ایجوکیشن کی آپ نے ہیڈنگ دی, اس کے اندر پھر آپ نے 2 سب ہیڈنگس دی. ون از یور پروفیشنل ایجوکیشن جو آپ نے ٹاپ پہ لکھنی ہے, اس کے بعد پھر سیکنڈ از یور اکیڈیمک ایجوکیشن جس کے اندر پھر آپ FSC اور اپنے میٹرک کا ذکر کر سکتے ہیں. بالکل. اچھا, یہاں پہ سر ایک اور میں آپ سے کوشچن ہی کرنا چاہ رہی ہوں. میں کچھ ریزیومز دیکھتی ہوں تو اس میں میرے ذہن میں آتا ہے, تو اس میں مجھے ذرا ایک گڈ پریکٹس بتائیے کہ کیا ہونی چاہیے. ایک تو یہ کہ آپ کا اگر تو GPA آ رہا ہے نا 3.5 سے ابو کچھ, اور آپ نے CV پہ لکھا ہوا ہے تو سمجھ میں آتی ہے. 2.9 پہ مشکل آپ نے ڈگری لی ہے اور آپ نے وہ بھی بڑا سجا کے لکھا ہوا ہے CV کے اوپر, تو وہ لکھنا چاہیے یا نہیں؟ اچھا, اس میں بات یہ ہے کہ میرے بھی ایک ٹیچر ہوتے تھے, بڑی خوبصورت بات کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے لیکن سچ اتنا بولو جتنا اگلا پوچھ لے. بالکل, جھوٹ تو نہیں بولنا چاہیے, بالکل نہ بولو, لیکن یار اگر سچ جو ہے نا وہ اتنا دکھانے والا نہیں ہے تو مت بولو اتنا, جتنا اگلا پوچھ لے اتنا سچ ضرور بول دو. یعنی اس کی میں آپ کو اب بتا دوں, آپ کا آنسر دے دوں کہ دیکھیں اگر تو آپ کا ریزیومے پہ آپ کا CGPA ایسا ہے جو مارکیٹ کرنے سے اس میں ہیلپ مل سکتی ہے, ٹھیک ہے, آپ نے کوئی فار ایگزامپل 4 CGPA میں سے آپ نے کوئی 3.3 4 3.5 3.6 CGPA لیا ہوا ہے, مینشن کر دیں. اگر آپ کا پرسنٹیج پرسپیکٹو میں مارکس چل رہے ہیں تو آپ نے کوئی 100 میں سے کوئی 70 80 90% مارکس لیے ہمیں آپ ضرور مینشن کرتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ نے وہ نہیں لیے ہوئے لیکن آپ نے کلیئر کی ہوئی ہے ڈگری, تو پھر آپ کو اپنے جو مارکس کم آبٹینڈ ہوئے ہیں ان کو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے. وہ صرف آپ یہ مینشن کریں کہ جی آپ نے اس کو جو ہے وہ کلیئر کیا, اس کے اوپر CGPA مینشن نہ کریں. ہاں, جب انٹرویو میں آپ جائیں ادھر کوئی پوچھ لے ضرور بتا دیں, وہاں پر بالکل سچ بتا دیں. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک ہے. اور ایک چیز اور یہ ہے کہ آپ جب لسٹ کر رہے ہوتے ہیں اپنے انسٹیٹیوشنز کے نام, تو اس میں اگر نارملی لوگوں کا ایک تھوڑا سا ٹرینڈ ہوتا ہے ریکروٹرز کا بھی, اور وہ انسٹیٹیوشنز کے نام اگر آپ نے لکھے ہوئے ہیں یا برانڈز کے اوپر جا رہے ہوتے ہیں یا کچھ اس طرح کے, بہت اس طرح آپ نے اسکول کہیں آپ نے لکھا ہوا ہے اور لوگوں نے باقاعدہ ڈیٹیل آگے لکھی ہوئی ہوتی ہے, فلاں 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 ہائی اسکول, خانقاہ ڈوگرا, اس طرح کے لمبے لمبے نام ہوتے ہیں جو مشکل بھی ہوتے ہیں اور وہ اتنا برانڈ امیج نہیں دے رہے ہوتے. آپ کی اسکولنگ کہیں سے بھی ہے, اچھی ہے, آپ اپنی جو ڈگری آپ کو مل رہی ہے وہ لکھیں. اس کی سمپل سا آنسر یہ ہے کہ جو چیزیں آپ کی واقعی اسٹرینتھس ہیں Yes. ان اسٹرینتھس کو تو CV پہ ضرور ہائی لائٹ کریں. بالکل. لیکن کچھ چیزیں جو آپ کی فار ایگزامپل آپ نے کسی ایسے وقت میں فار ایگزامپل آپ کے پیرنٹس کی شفٹنگ ایسی جگہ پر ہو گئی, سرکاری ملازم تو ان کی شفٹنگ ایسی جگہ پر ہو گئی دور دراز کے علاقے میں جہاں پر اب آپ گئے, وہاں پر آپ کی اسکولنگ ہوئی, تو وہ اسکول کوئی ایسا نہیں ہے جس کو آپ برانڈ کر سکیں, جس کو آپ اپنے CV میں بڑا فخریہ طور پہ پیشکش کر سکے. تو وہاں پر بس آپ لکھ دیجئے کہ آپ نے ایک میٹریکولیشن کی ہے اور وہ آپ نے جو ہے وہ فلاں بورڈ سے یہ کام کیا. بالکل. لیکن اگر آپ کے اسکول کچھ اس طرح کا ہے جیسے آپ کو یہ لگتا ہے کہ یار اس کو میں CV میں لکھوں گا تو اس سے ایک پازیٹیو امپیکٹ آ سکتا ہے, تو پھر اسکول کا نام بھی لکھ دیجیے. بالکل. یہ صرف اور صرف جو ہے نا اگلے کے جو آپ نے ریکروٹر کی سائیکی آپ نے اکارڈنگلی CV بنانا ہے, CV ریڈر کی جو سائیکی ہے اس کے اکارڈنگلی جب آپ CV بناتے ہیں دین دیر آر دا چانسز کہ آپ کو انٹرویو کے لیے کال. جبران صاحب نیکسٹ اسٹیج پہ ہم موو کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد. لسنرز ہمارے پاس بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. ابھی تک کی ڈسکشنز میں آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہو آپ ہمیں SMS کر سکتے ہیں. ٹائپ کریں گے KMT اسپیس کے بعد اپنا نام لکھیں گے, میسج ٹائپ کریں گے اور بھیج دیں گے 8881 پہ. آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں KT@HIGHLYKEEN.com KT@HighlyKeen.com, اور آپ ہمارا فیس بک پیج لائک کر سکتے ہیں. ہماری آڈیو ریکارڈنگز وہاں پہ اپلوڈ ہوتی ہیں, آپ بعد میں بھی کسی ٹائم پہ سن سکتے ہیں. فیس بک پیج کا URL ہے www.facebook.com/کامیابی ٹاکس. آپ سے ڈسکشن کنٹینیو کرتے ہیں بریک کے بعد. اسٹے کنیکٹڈ FM 98.6.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक लिसनर्स. आप सुन रहे हैं कामयाबी टॉक्स. हमारा आज का प्रोग्राम है आर्ट ऑफ सीवी प्रेपरेशन एंड जॉब हंटिंग. सो सीवी प्रेपरेशन में हम फ्रेश ग्रेजुएट्स अपना सीवी कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, क्या सीक्वेंस फॉलो करेंगे, उसके ऊपर जबरान साहब से डिस्कशन कर रहे हैं. जबरान साहब, एजुकेशन का आपने जिक्र किया, पर्सनल डिटेल्स का आपने जिक्र किया. एक और सीवी के ऊपर एक सेगमेंट होता है जिसको अमूमन लोगों ने बड़ा कॉपी पेस्ट रखा हुआ होता है. उसके ऊपर आपसे सवाल करना चाह रही हूँ कि हम की फॉर्मेट पे जाने से पहले अगर उसके ऊपर डिस्कशन कर लें कि एक करियर स्टेटमेंट या ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट होती है सीवीज के अंदर, नॉर्मली ट्रेडिशनली लिखी जाती है, बड़ी फनी होती है. हाँ, तो वो आपके नाम और आपकी एजुकेशन के दरमियान में आ रही होती है. अच्छा, हाँ, ये चीज बल्कि पहले भी प्रोग्राम में डिस्कशन में मेरे से मिस होगी से बात करना. वो ये है कि अगेन लिसनर्स के लिए भी कि पहले आप अपनी इन्फॉर्मेशन देते हैं, बिल्कुल, उसके बाद फिर आप अपनी एक करियर ऑब्जेक्टिव करियर स्टेटमेंट देते हैं, और फिर उसके बाद थर्ड स्टेप पे फिर आप अपनी एजुकेशन जो है उसको मेंशन करते हैं. ये बात मैं कह रहा हूँ इन केस ऑफ द फ्रेश ग्रेजुएट्स. अब करियर स्टेटमेंट क्या होती है, करियर ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट क्या होती है कि यार आपने अगले अपने 5 साल 10 साल के लिए अपने करियर के मतलब क्या सोचा हुआ है, आप क्या बनना चाहते हैं, आप क्या करना चाहते हैं, आपका माइंड क्या है अपने करियर को लेके, किस खास फील्ड में आप ग्रो करना चाहते हैं, एक्सेल करना चाहते हैं. सो तो इसको लिखना तो जरूरी है, और ये 1 लाइन या मैक्सिमम 2 लाइंस की स्टेटमेंट होती है. लेकिन अब ये आप अगर अपने दिमाग से अपने दिल से सोच के लिखेंगे तो आप कोई अच्छी चीज लिख बैठेंगे, ठीक है. लेकिन अगर आप ये करेंगे कि 10-15 सीवी इकट्ठे किए, उधर से कट कॉपी पेस्ट किया और उसके बाद इधर एक पैराग्राफ लिख पेस्ट कर दिया, तो मोस्ट ऑफ द टाइम होता ये है कि जो सामने बैठा कंपनी का बंदा होता है या मालिक होता है या HR प्रोफेशनल होता है, वो आपसे कई दफा पूछ लेता है यार आपकी करियर स्टेटमेंट क्या है. वहाँ पर बच्चे वहाँ पर बोल कुछ रहे होते, लिखा कुछ होता है. तो करियर स्टेटमेंट वो लिखें जो एक्चुअली आप वाकई बनना चाहते हैं, जो आप वाकई करना चाहते हैं, और जब आपसे इंटरव्यू में पूछा जाए तो आप वो बोल भी सकें. अदरवाइज आपने बड़ी खूबसूरत सी इंग्लिश लेके वो 2-3 लाइनें तो कहीं से कट कॉपी पेस्ट कर दी, और अगर अब वो जो है वो नहीं आप उस वक्त मैच कर रही हैं एट द टाइम ऑफ द इंटरव्यू जो आप कह रहे हैं और जो लिखा हुआ है, तो इट्स क्रिएटिंग अ बैड इंप्रेशन. बिल्कुल ठीक है. उससे बेहतर है कि ना लिखें. उससे बेहतर है कि ना लिखें फिर. अच्छा, मुझे लगता है आपने इसीलिए इसको दरमियान में से जो है वो मैं इसको इतनी ज्यादा वेटेज इसलिए नहीं दे रहा होता कि नॉर्मली कॉपी पेस्ट होती है. नॉर्मली कॉपी पेस्ट होती है, और नॉर्मली जो कंपनी के लोग होते हैं ना, वो इसको ये समझते हैं यार ये तो चलो ऐसी लाइनें लिखी है ना, आगे चलो अगली बात देखें. अच्छा, राइट. अच्छा जी, अब एजुकेशन आपने मेंशन कर दी, अब आगे. अच्छा, अब एजुकेशन हो गई. एजुकेशन के बाद अगेन इन द केस ऑफ द फ्रेश ग्रेजुएट्स वो मेंशन करते हैं कि जो ड्यूरिंग द यूनिवर्सिटी लाइफ और द कॉलेज लाइफ जो उन्होंने अपने कुछ प्रोजेक्ट्स किए होते हैं, वो फाइनल ईयर प्रोजेक्ट हो या कोर्सेज वाइज उन्होंने कोई प्रोजेक्ट किए हो. अब ये इंजीनियरिंग के अंदर भी होते हैं, ये मैनेजमेंट साइंसेस में भी होते हैं, ये सोशल साइंसेस में भी डिफरेंट जगहों पर ये प्रोजेक्ट्स होते हैं. यानी कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो आपने एजुकेशनल एकेडमिक एक्टिविटी जो आपने ड्यूरिंग द अपने यूनिवर्सिटी लाइफ की, आप उनको मेंशन करते हैं कि जी मैंने इस कंपनी में ये काम किया, मैंने इस कंपनी के लिए ये रिपोर्ट तैयार की, वो आप वहां पर लिखते हैं. लेकिन वो भी ये नहीं कि वो आपने वो 20-20, 30-30 अपने प्रोजेक्ट्स लिखे हुए, वो प्रोजेक्ट्स जिनके ऊपर आपने वाकई दिल से काम किया हुआ है और कोई अच्छी आपकी उससे लर्निंग हुई है, वो प्रोजेक्ट्स आप अपनी सीवी पे मेंशन करते हैं. और वो आपको क्यों करते हैं, क्योंकि फिर उन्हीं प्रोजेक्ट से रिलेटेड कंपनी वाले आपसे सवाल करते हैं जहां पर आप इंटरव्यू देने जाते हैं कि अच्छा जी आपने इस प्रोजेक्ट में क्या किया, आपने इस प्रोजेक्ट में क्या किया. तो पहली बात तो ये कि लिखें जरूर, लेकिन सिर्फ वो लिखें जो वाकई आपने जिन पे काम खुद भी किया है. ऐसा ना हो कि आपने वो कोई प्रोजेक्ट जिसमें सिर्फ आपने अपना नाम लिखवाया था और आपके फ्रेंड्स ने उसमें काम किया हुआ था और वही आपने अपने सीवी पे जो है वो मेंशन कर दिया, तो कई दफा फिर उधर ब्लैंक बैठे होते हैं और कई दफा फिर बच्चे ड्यूरिंग द इंटरव्यू पता क्या कह रहे होते हैं, नहीं सर ये प्रोजेक्ट तो मैंने जो है ना 2 साल पहले किया था तो अब मैं भूल गया हूँ. तो भाई अगर आप भूल गए हैं तो फिर आपने उधर मेंशन क्यों किया, क्योंकि वो तब आपसे उसका सवाल करेंगे. बिल्कुल, तो फिर यानी वही चीज अपने सीवी में मेंशन करें प्रोजेक्ट्स के अंदर भी जिनके ऊपर आपकी कमांड है, ठीक है. और वो चीजें मत मेंशन करें अपने सीवी पे जो आपने भी बस कहीं से पूछ पूछा के लिखी हुई. अच्छा, इसमें एक की ये भी हो सकती है, और एक चीज खास तौर पे कुछ बच्चे होते हैं जो बिल्कुल अपने डिग्री के शुरू के प्रोजेक्ट्स वो भी आपने लिखे होते हैं. स्पेशलाइजेशन रिलेटेड लिखने. और एक और चीज, मैं कई दफा सीवीज देखती हूँ तो प्रोजेक्ट लिखा हुआ होता है, डिड अ प्रोजेक्ट ऑन फलां बैंक. अब उस प्रोजेक्ट में आपने क्या किया, प्रोजेक्ट का स्कोप क्या था, किस फील्ड से रिलेटेड किया, वो लिखा ही नहीं होता. करना चाहिए, ये करना चाहिए. तो आपको लिखना चाहिए कि आपने क्या स्टडी की थी, किस पर्सपेक्टिव में करना चाहिए. अगला,
جی اچھا. پھر اس کے بعد فردر یہ کہ اگر آپ کی یونیورسٹی میں آپ لوگوں نے کوئی آپ کی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں, کوئی ڈبیٹس میں حصہ لیتے تھے, یا آپ جو ہے کوئی ایونٹ مینجمنٹ کے اندر تھے, یا آپ کی کوئی جو ڈرامیٹک کلبز تھے ان کے اندر آپ تھے, تو وہ چیزیں آپ مینشن کر دیں. ٹھیک ہے, اس سے ہوتا یہ ہے کہ آپ کے جو ریکروٹرز ہوتے ہیں, جو کمپنی کے لوگ ہوتے ہیں, ان کو صرف یہ ایک احساس گزرتا ہے کہ ہاں یار یہ ایک نا ایکسٹرا کریکولر میں بھی بندہ آگے تھا, اس کی کمیونیکیشن پر اچھی ہوں گی, اس کی مینیجریل سکلز اچھی ہوں گی, یہ لڑکا جو ہے یہ پیسو سا نہیں ہوگا, یہ ایکٹیو لڑکا ہوگا. تو آپ کی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز سے آپ ایک ایکٹیو انڈیویجول کے طور کے اوپر جو ہے وہ نظر آتے ہیں. لیکن اگین بات یہ ہے کہ آپ وہ ہوں بھی, یہ نہ ہو کہ آپ نے زندگی میں کبھی ڈبیٹ نہ کی اور آپ نے اپنے ہابیز کے اندر یا اپنے انٹرسٹ کے اندر یا مار کے لکھے ہوئے ہوں کہ جی میں نے فلاں جگہ پر فلاں ڈبیٹ کی تھی, میں نے فلاں جگہ پہ فلاں ڈبیٹ کی تھی. تو وہ جو ہے وہ کٹ کاپی پیسٹ. کچھ عرصے پہلے ایک لڑکا میرے پاس انٹرویو دینے آیا تو اس نے اسی طرح سے لکھا ہوا جی میں نے فلاں جگہ پہ فلاں ڈبیٹ, فلاں جگہ پہ فلاں ڈبیٹ. تو جب میں نے اسے انٹرویو شروع کیا تو اسے تو بولا ہی نہ جائے. تو میں نے کہا یار آپ تو بڑے ڈبیٹر ہو, تو آپ تو جو ہو ادھر سے آپ سے بولا نہیں جا رہا. تو کہتا ہے سوری سر میں نے تو کبھی ڈبیٹ نہیں کی. تو میں نے کہا آپ کیوں لکھا ہوا ہے؟ تو وہ سوری سر وہ نا میں نے اپنے کزن کا سی وی جو ہے نا وہ کاپی کیا تھا, تو وہ میں نیچے سے وہ مٹانا ہی بھول گیا, تو میں نے بس اوپر اپنا نام چینج کیا اور ڈگری چینج کی. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اچیومنٹس, ایوارڈز, ایکسٹرا کریکولر, کو کریکولر ایکٹیویٹیز بالکل مینشن کریں جی, بالکل مینشن کرتے ہیں. اور پھر اس کے لیکن اس طرح سے نہ لکھیں کہ آپ کا سی وی کے دوسرے پیج کے اوپر پہنچ رہی ہوں وہ. ٹھیک ہے, ہابیز اور یہ ریفرنسز اور یہ ساری چیزیں ہونا, یہ 1 پیجر چاہیے اور بلٹس کے اندر مینشن کرتے ہیں اس کو. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اب کچھ بچوں نے لکھا ہوتا ہے میرا انٹرسٹ میوزک, لسننگ ٹو میوزک, سوئمنگ. ویسے آپ کو ایک بات بتاؤں بڑی اوپنلی, یہ انٹرسٹ اینڈ ہابیز ریکروٹرز آر ناٹ انٹرسٹڈ ان دیٹ. ٹھیک ہے, وہ نارملی آپ کی 2-3 جو فریش گریجویٹ کی جن چیزوں پہ وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, ایک وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اس کا اوور آل کانٹیکٹس کیا ہیں, یعنی کانٹیکٹ سے مراد یہ ہے کہ اس کا کہاں رہتا ہے, فون نمبر وغیرہ, کیونکہ انہوں نے اس پہ آپ کو کال کرنی ہوتی ہے. نمبر سیکنڈ جیسے ان کا فوکس ہوتا ہے دیٹ از یور ایجوکیشن, کہ آپ کے پاس ڈگری کیا ہے, اور پھر اس کے بعد جو ہے کوئی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں یا جو آپ کے پروجیکٹس آپ نے کیے ہیں, صرف وہاں تک نظر ہوتی ہے. آپ اسی کو ہی ایک ڈیٹیل میں کر کے لکھ کے 1 پیجر سی وی آگے پٹ کر دیں گے, یو ول گیٹ دا ریزلٹ. ٹھیک ہے, یہ ایک بات ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کی ٹائپو ایررز, اسپیلنگ مسٹیکس جو ہیں وہ آپ کے سی وی میں ہرگز نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ وہ آپ کا امپریشن نیگیٹو کر دیتی ہیں. کہ اگر کوئی ٹائپو ایررز ہیں یا آپ نے جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ کوئی اسپیسز چھوڑی ہوئی ہیں خام خواہ کی, تو وہ پھر ایک نیگیٹو امپریشن کریٹ کرتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب زبران صاحب آپ نے یہ کچھ سیمپل ریزیومز میرے سامنے رکھے ہوئے ہیں, اب ان میں کچھ چیزیں آپ نے ہائی لائٹ کی ہوئی ہیں, ان کے اوپر میں آپ سے کچھ چیزیں پوچھتی جاتی ہوں کہ یہ ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے. کچھ لوگوں نے اپنے پاسپورٹ نمبرز اور اپنے شناختی کارڈ نمبر اور اس طرح کی چیزیں دی ہوئی ہیں, یہ آپ نے ہائی لائٹ کیا ہے ریزیومے میں. معاملات یہ ہیں کہ اگر تو آپ کسی انٹرنیشنل جاب کے لیے اپلائی کر رہے ہیں, آپ نے یہاں پاکستان میں بیٹھے ہیں اور امریکہ کے لیے اپلائی کر رہے ہیں, تو پھر تو شاید آپ اپنا شناختی کارڈ نمبر اور یہ ویزا نمبر یہ ساری چیزیں مینشن کر دیں, کیونکہ انہوں نے اس کے پیچھے ایک ریفرنس چیکس موسٹ آف دا ٹائم کرنے ہوتے ہیں. بٹ یو آر ان لاہور, فار ایگزامپل یو آر ان لاہور, اور آپ نے لاہور کے لیے ادھر یہ اپلائی کرنا ہے کسی لوکل کمپنی میں ہی, تو وہاں پر یہ آئی ڈی کارڈ نمبر اور یہ ویزا نمبر اور یہ فلاں یہ چیزیں جو ہیں ان کو اتنی ڈیٹیل کے اندر جا کر لکھنا جو ہے یہ کوئی قطعاً ضروری ہے. بالکل. لسنرز, ایک اور چیز زبران صاحب نے یہاں پہ یہ ہائی لائٹ کی ہوئی ہے کہ کچھ لوگوں نے اپنا نام سی وی پہ بالکل اوپر لکھا ہوا ہے, اپنی کانٹیکٹ ڈیٹیلز بالکل سیکنڈ پیج کے اینڈ پہ جا کے لکھی ہوئی ہیں, تو اس کے اندر سجیشن کیا ہے؟ جہاں پر نام اسی کے ساتھ ہی اپنی سائٹ پہ اپنے کانٹیکٹ جو ہے ایڈریسز ہیں وہ دیں, اور اس کو یہ نہ کریں کہ اوپر صرف نام ہے اور پھر کہیں پر نیچے کر کے ایک ایڈریس دیا ہوا ہے. دس از اے رانگ فارمیٹ. اچھا, اور کچھ لوگوں نے اینیمیشنز اور بڑی فنکی سے ہیڈنگ اور بڑے بڑے لگائے ہوئے ہیں. بالکل, دس از اگین ایک گناہ, ایک سن کے طور کے اوپر کنسیڈر ہوتا ہے. اس طرح کی چیزیں سی وی کو اگلے کو ٹریکٹ نہیں کروا سکتی, سی وی کی فارمیٹنگ, بارڈرز بلکہ وغیرہ یہ نیگیٹیوٹی ہو جاتی ہے. سمپل رکھیں, ڈیسنٹ رکھیں. سو ہمارا سی وی ریویو بھی ختم ہوا. اب جبران صاحب ایک
फ्रेश ग्रेजुएट का सीवी कैसा होना चाहिए उसके ऊपर आपने डिस्कशन की. अब एक एक्सपीरियंस्ड पर्सन को अपना सीवी कैसे बनाना चाहिए, उसका क्या सीक्वेंस होगा और उनको कैसे जो है अपने यहाँ आप को पर सॉरी मैं प्रमोट आपकी करना बात चाहिए. काट रहा हूँ. एक चीज में एक बात कहते हैं ज़हन में आई, कई दफा लोग ये सवाल करते हैं कि जी सीवी पे पिक्चर होनी चाहिए या नहीं होनी बिल्कुल, चाहिए. ठीक है, तो देयर इज नो हार्ड एंड फास्ट रूल. आप लगाना चाहें आप लगा दें, आप ना लगाना चाहें ना लगाएं. लेकिन सजेशन क्या है? सजेशन ये है कि अगर तो उन्होंने मांगी है, अगर उन्होंने कहा है कि जी आपके रिज्यूमे पे आपका सीवी होना चाहिए ना, अखबार में ऐड दिया हुआ है पिक्चर होना चाहिए कि जी आपके रिज्यूमे पे आपकी पिक्चर हो, तो फिर तो लाजमी लगाएं. और अगर उन्होंने नहीं कहा तो फिर अभी आप वो पिक्चर रहने दें. ठीक है, वो फिर आप कुछ क्यूरियोसिटी छोड़ दें अगले रिक्रूटर के लिए, क्योंकि कई दफा लोगों ने फिर आपका सीवी देके एक पिक्चर बनाते हैं और वो फिर आपको लाजमी बुलाते हैं. बिल्कुल. ठीक है ना, तो अगर तो नहीं कहा हुआ तो वो पिक्चर अभी रहने दें. कुछ चीजें जो है वो इंटरव्यू के लिए छोड़ रखी. बिल्कुल ठीक. और जो है अगर उन्होंने कहा है कि पिक्चर लगा के भेजें, तो फिर इसका मतलब ये कि उनकी शॉर्ट लिस्टिंग क्राइटेरिया में आपको अपीयरेंस भी आती होगी, तो फिर जो है आप पिक्चर लगा. और फिर पिक्चर ऐसी लगाएं जिसको आपने क्रॉप ना किया हुआ हो, आप किसी गार्डन में बैठे हुए हैं और पीछे से दरख्त नजर आ रहे हैं, या आपने ऐसे क्रॉप किया हुआ है कि आपके पास इर्द गिर्द किसी और कलर के कपड़े किसी ने पहने हुए हैं, वो भी आ रही है, किसी की शादी की तस्वीर, या आप सोफे पे लेटे हुए हैं और आपने वहां से आप दूल्हे के साथ बैठे हुए हैं तो आपने भी पार्टी वेयर पहना हुआ है और जो है वो आप दूल्हे के साथ है, अब आपने क्रॉप किया हुआ दूल्हे को साइड पे और अपनी सोलो तस्वीर लगाई, लेकिन आपकी शेरवानी का कॉलर नजर आ रहा है. शुड नॉट डू दैट. शुड नॉट डू दैट. तस्वीर अगर आपने वहां पर लगानी है तो वो प्रॉपरली किसी स्टूडियो में खींची हुई तस्वीर हो विद द ब्लू बैकग्राउंड, उसको वहां पर मिल जाए और सन ग्लासेस के साथ ना हो. एग्जैक्टली. बिल्कुल जी. अब एक्सपीरियंस पर्सन का रेज्यूमे कैसा होना चाहिए? एक्सपीरियंस पर्सन का भी जो रेज्यूमे होगा उसका मोरल तो यही है, टाइपो एरर्स नहीं होने चाहिए, वो तो सारी बातें वही हैं. लेकिन चेंज कहाँ पर है? चेंज यहाँ पर है कि जब आपने अपनी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन लिख दी सबसे ऊपर, तो उसके नीचे फिर जो कंपनी के जो रिक्रूटर्स होते हैं, मेरे HR प्रोफेशनल्स होते हैं, वो आपके उस वक्त ज्यादा आपकी एजुकेशन में इंटरेस्टेड नहीं होते. ये एक मैं आपको एक इनसाइट बता रहा हूँ. दे आर इंटरेस्टेड इन इट कि आप जिस वक्त लास्ट जॉब जहां पर कर रहे हैं वहां वो कहाँ कर रहे हैं और वहां पर आपकी ड्यूटीज क्या थी. बिल्कुल ठीक है. तो आपको मेंशन करनी होती है अपनी प्रोफेशनल एक्सपीरियंस की. आप हेडिंग देते हैं, यानी पहली हेडिंग होती है आपकी कॉन्टैक्ट की, बिल्कुल, जिसमें आप अपना नाम और अपना ईमेल आईडी और अपना फोन नंबर वगैरह लिखते हैं. और दूसरा सेगमेंट होता है आपका प्रोफेशनल एक्सपीरियंस का, और उस प्रोफेशनल एक्सपीरियंस में आप सबसे ऊपर वो जॉब मेंशन करते हैं जो आप करंटली कर रहे हैं या लास्टली कर रहे थे. ठीक है, उसमें आप अपना डेजिग्नेशन, अपना टेन्योर मेंशन करते हैं, कंपनी का नाम मेंशन करते हैं और नीचे फिर जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ड्यूटीज आपकी, वो फिर आप बुलेट्स में ये खूबसूरत अंदाज में वो मेंशन करते हैं, क्योंकि वो ड्यूटीज पढ़ के ही एक कंपनी का HR प्रोफेशनल आपको शॉर्टलिस्ट करता है. अगर आप वो ड्यूटीज नहीं लिखेंगे तो तब भी आपके शॉर्टलिस्ट होने के जो चांसेस हैं वो कम हो जाते हैं. तो एक्सपीरियंस लोगों को ये मेरी ये टिप ये है कि प्रोफेशनल एक्सपीरियंस को बड़ी डिटेल में मेंशन करें और ये बताएं कि आपने इस करंट जॉब पे जो भी करंटली आप कर रहे हैं उस पे आप क्या क्या करते थे. ठीक है, तो पहले प्रोफेशनल एक्सपीरियंस करंट जॉब का, फिर अगर आपकी उससे पहले भी कोई जॉब थी फिर बाद में उसको मेंशन करें एंड सो ऑन. और फिर जब आप प्रोफेशनल एक्सपीरियंस लिख चुके हो तो फिर उसके बाद जो है आप अपनी एजुकेशन के ऊपर आए, फिर आप अपनी एजुकेशन मेंशन करें. और फिर ज्यादातर उन प्रोफेशनल लोगों के सीवी शॉर्टलिस्ट होते हैं जिन्होंने अपनी एजुकेशन के अलावा, डिग्रीज के अलावा कोई ट्रेनिंग्स, कोई शॉर्ट कोर्सेज अपनी फील्ड से रिलेटेड किए हुए होते हैं. वो फिर उनको एज देती हैं एक रेगुलर एक्सपीरियंस पर्सन से. बिल्कुल ठीक है. अब ये हमने डिस्कशन कर ले सीवीज कैसे बनाने चाहिए. सो आपने अपना इंडिविजुअल ब्रोशर रेडी कर लिया, सो यू आर रेडी टू गेट मार्केटेड. अब एक और चीज होती है, बड़े अरसे तक तो इसका बड़ा चर्चा रहा है, अब जरा ज्यादा सुनने में नहीं आता. सो आई वांटेड टू डिस्कस के कवर लेटर. हाँ जी, बड़ा इम्पोर्टेंट होता था. एक बात में तो हमने और लोगों ने बड़े बनाए हुए, अंग्रेजी आती है नहीं आती है, कवर लेटर पे लिखी होती है, उसका क्या सीन होता है? कवर लेटर अब जो है, मुझे कवर लेटर से याद आ गया हमारे इंग्लिश बी के पेपर जो हम स्कूल में देते होते उसके जी आप राइट अ कवर लेटर टू दिस ऑर्गेनाइजेशन. बिल्कुल. अच्छा, तो जो है कवर लेटर होता यह है कि जी सीवी के ऊपर आप वो लेटर लगाते हैं, इसलिए उसको हम कवर लेटर कहते हैं. और उस पर लिखा होता है कि जी मैंने फलां अखबार के ऐड से आपकी ये जॉब देखी और उसके रिस्पांस में जो है मैं आपको अपना सीवी भेज रहा हूँ और मैं मेरे अंदर फलां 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 स्किल्स हैं और इस बुनियाद पे मुझे लगता है कि आपको मुझे इंटरव्यू के लिए बुलाना चाहिए.
बिल्कुल, आप वो 4-5 लाइनों का कवर लेटर लिख देते हैं। अब ये एक इंतहाई फॉर्मल एक्टिविटी है कि सीवी बनाएं, सीवी के ऊपर वो कवर लेटर जो है वो भी लगाएं, लेकिन मैं अब आपको इस कर दें, कोई हार्म नहीं है, करते जाएं, ठीक है। लेकिन जो मैं ऑर्गेनाइजेशंस की प्रैक्टिस देखता हूँ, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस की, मैं ये नहीं कह रहा कि अब 100% ऐसे ही होता होगा, लेकिन जो मैं जितना मेरा एज एन HR प्रोफेशनल एक्सपीरियंस रहा है, या अब जब कभी हम सीवी शॉर्टलिस्ट करते हैं, या फिर मैं अपने कोलीग्स को जब कभी सीवी शॉर्टलिस्ट करते देखता हूँ, तो मैंने कभी नहीं देखा कि वो कोई इंटरेस्टेड हो अगले का कवर लेटर पढ़ने में, ठीक है। दे आर ओनली इंटरेस्टेड इन इट के सीवी क्या है, ठीक है। और वो कवर लेटर तो अगर आपने हार्ड कॉपी कहीं पे अपना भिजवाया और साथ कवर लेटर भिजवाया, तो मैंने नॉर्मली तो ये भी बिहेवियर देखा है रीड करने वालों का कि वो कवर लेटर को ऊपर से उठाते हैं, फाड़ते हैं, डस्टबिन में फेंकते हैं, सीवी पढ़ना शुरू कर देते हैं, बिकॉज दे डू नॉट वांट कितनी रद्दी अपने साथ रखी। बिल्कुल। तो यहाँ पर कहने से मतलब ये है कि नाउ अ डेज द कंपनीज आर मोर इंटरेस्टेड इन योर सीवी और सीवी के कंटेंट में। दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन इट कि आपने उनको कितना डियर सर, मैडम, योर ओबीडियंटली, ये सारा कुछ कितना लिखा, ये इसमें इतना इंटरेस्टेड। बिल्कुल ठीक। एक वेरी क्विक नोट, एक इंडिविजुअल का सिर्फ एक ही सीवी होता है? अच्छा, वेरी या वो मोल्ड होता है? अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। एग्जाम्पल ले लेते हैं कि अब आपने एक शख्स है, फॉर एग्जाम्पल, उसका अकाउंट्स का एक्सपीरियंस भी और उसका ऑडिट का एक्सपीरियंस भी, यानी वो अकाउंटिंग भी जानता है और वो ऑडिट करना भी जानता है, अकाउंट्स ऑडिट करना भी। अब अगर उसने सीवी अपना प्रेजेंट करना है किसी ऑडिट की जॉब के लिए, तो फिर उसको अपना जो सीवी अगर देना है, तो वो वहां पर उसने अपनी अकाउंट्स की एक्सपीरियंस और अपनी अकाउंटिंग से रिलेटेड स्किल्स को ज्यादा हाईलाइट नहीं करना, वहां पर उसने अपनी ऑडिट की चीजों को ज्यादा हाईलाइट करना है, ठीक है। और अगर जो है वो उसने अकाउंट्स की किसी पोजीशन के लिए देना है, तो फिर वो अपनी अकाउंट्स की चीजों को ज्यादा हाईलाइट करेगा, उसको सामने ज्यादा लेकर आएगा, ठीक है। अब शख्स एक है, लेकिन क्या हुआ कि सीवीज जो है वो उसके 2 बनेंगे। वो किस तरह से बनेंगे कि वो फोकस से कर रहा है कि मैं कौन सी जॉब पर अप्लाई कर रहा हूं और उस जॉब के ऊपर बंदा किस तरह का चाहिए है। वो जिस तरह का उन्हें बंदा चाहिए होता है, वो उसके हिसाब से एक शख्स अगर अपना सीवी मोल्ड करके भेजे, तब उसके अगेन शॉर्टलिस्ट होने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। और इसी से ये चीज है कि आप जिस जॉब के लिए अपना सीवी भेज रहे हैं, उस जॉब की एक दफा जो रिक्वायरमेंट पब्लिश हुई हुई है, वो पढ़ लें, जॉब डिस्क्रिप्शन या स्पेसिफिकेशन जो वहां पे लिखी हुई है उसको पढ़ लें। कई दफा लोग अप्लाई कर देते हैं और कहते हैं अच्छा जी मैं तो बस देख रहा था, मेरा अकाउंट बना हुआ था ऑनलाइन, मैं हर जॉब पे अप्लाई करी जा रहा हूँ, और फिर कहते हैं कि हमें कॉल नहीं आती। तो ये चीज जो है वो आप जॉब स्पेसिफिक अपना रेज्यूमे जो है उसको चेंज करके भेजें, हाईलाइट करें जॉब की रिक्वायरमेंट्स को अपने रेज्यूमे के अंदर जो आपके पास स्किल्स हैं। लिसनर्स, यहाँ पे हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक के बाद हम आगे फर्दर जॉब हंटिंग के ऊपर डिस्कशन करेंगे। सीवी मेकिंग के ऊपर, सीवी प्रिपरेशन पे हमने डिस्कशन कर ली। अब सीवी बना लिया, उसको आगे भेजना कैसे है, कहाँ भेजना है, उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे ब्रेक के बाद। इन द मीन टाइम कोई क्वेरीज, कोई सवालात, any suggestions, anything you want to share, type KMT in an SMS. KMT लिख के स्पेस के बाद अपना नाम लिखिए, SMS टाइप कीजिए और भेज दीजिए 8881 पे। ईमेल कर दीजिए kt@hilykeen.com। फेसबुक पे ज्वाइन कर सकते हैं www.facebook.com/kamyabitalks। आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद। स्टे कनेक्टेड टू FM 98.6। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक लिसनर्स। आप सुन रहे हैं FM 98.6 पे हमारा प्रोग्राम आर्ट ऑफ सीवी प्रिपरेशन एंड जॉब हंटिंग। डिस्कशन हो चुकी है सीवी मेकिंग के ऊपर। अब एक सक्सेसफुल रेज्यूमे को जो आपसे सक्सेसफुली बना लिया, एक अच्छा रेज्यूमे है, अब जबरान साहब इसको कैसे आप जो है भेज सकते हैं, किसी जगह पे जॉब हंटिंग कैसे करेंगे? फ्रेश ग्रेजुएट्स के लिए बताइए, एक्सपीरियंस लोगों के लिए बताइए कि वो जॉब हंटिंग कैसे करेंगे। सीवी बन गया, आपने उसको रेडी कर लिया, अब आपने उसको मुख्तलिफ जगहों पर भेजना है। अपनी जो भी आपने स्पेशलाइजेशन की है उसके अकॉर्डिंगली अब आप अपनी जॉब्स को तलाश करेंगे। तो पहले तो भेजने से पहले इम्पोर्टेंट ये कि जॉब्स को सर्च करना इम्पोर्टेंट है कि जॉब्स आई कहाँ कहाँ पर हुई हैं। बिल्कुल ठीक है। भेजना तो भेज दिया ना, जैसे मर्जी भेज दें, लेकिन अब वो आई कहाँ पर हुई हैं जॉब्स, आपकी एजुकेशन से, आपके इंटरेस्ट से रिलेटेड कौन कौन सी जॉब्स इस वक्त मार्केट में अवेलेबल हैं, इसको कैसे फाइंड करेंगे? दिस इज एक्चुअली द क्वेश्चन, ठीक है। अब वो आज से कोई 10-15 साल पहले शायद ये काम करना मुश्किल था,
ٹھیک ہے. مشکل کس طرح سے ہوتا تھا اس وقت کہ آپ کو جابس کا پتہ لگتا تھا, اگر پرائیویٹ سیکٹر میں جاب آئی ہوئی ہیں تو وہ پتہ چلتا تھا اخبار کے ذریعے. بالکل. ٹھیک ہے, وہ آپ کو کوئی سنڈے کے اخبار میں ایڈز آ جاتے تھے اور وہاں سے ہمیں پتہ لگ جاتا تھا. اب وہ وہاں پر ایک کمپٹیشن بھی بہت زیادہ کہ اخبار تو باہر کے گھر جاتا ہے, ہر بندے نے وہاں پر جو ہے وہ اس نے پڑھنا ہے اور وہاں سے جو ہے وہ سی وی بھیج دینا. ٹھیک ہے, تو پھر کئی دفعہ موسٹ آف دا ٹائم یہ بھی ہوتا ہے کہ اخبار کے ذریعے آپ نے اگر جتنی بھی اپنے سی ویز بھیجے ہوئے ہیں وہاں سے کال بہت کم آتی ہیں کیونکہ کمپٹیشن بہت انٹینس ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا ایک بات, لیکن آج کے دور میں یہ آسان ہو گیا ڈیو ٹو انٹرنیٹ. بالکل ایسے اب انٹرنیٹ کے اب بہت سی کمپنیز اس طرح کی ہیں جو اخبار میں ایڈ ہی نہیں دیتی. وہ اس لیے نہیں دیتی کہ ایک تو اخبار کے ایڈز بڑے مہنگے ہو گئے ہیں, تو کمپنیز بھی اوائڈ کرتی ہیں اخبار میں زیادہ ایڈ دینے سے, اور وہ اپنی جو ریگولر جابز ہوتی ہیں یا موسٹلی جو بہت سی جابز ہوتی ہیں وہ ان کو مارکیٹ کہاں کر دیتے ہیں, انٹرنیٹ پہ. اور اب مزید اور خوبصورتی کیا آ گئی ہوئی ہے کہ جو چیزیں اخبار میں بھی ایڈ آتے ہیں وہ بھی تھوڑے دن کے بعد اب اس طرح کی ویب سائٹس بن گئی ہیں, جیسے paper.pk ہے, indeed.com.pk ہے. اس طرح کی جو ویب سائٹس ہیں جو اخبار کے بھی ایڈز کو اٹھا کر ان کو اسکین کرتی ہیں اور اس کو ویب سائٹ پہ لے آتے ہیں. بالکل. تو یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اخبار میں نظر آنے والی جابز اور جو انٹرنیٹ پہ پبلش ہوتی ہیں وہ اب ساری کی ساری کمبائن ہو کر انٹرنیٹ ایک جگہ پہ آپ کو مل جاتی ہیں. ٹھیک ہے, پہلی بات. اب وہ آپ کہاں سے سرچ کر سکتے ہیں, دیر آر دا ڈفرنٹ جاب سائٹس, ویب سائٹس. ان میں یہاں پر میں کچھ نام لے لیتا ہوں تاکہ آڈینس کو جو ہے وہ ہیلپ کرے. فار ایگزامپل اف یو آر ان لاہور, اور لاہور کے اندر اگر آپ انٹرنیٹ پہ کو یوز کرنا چاہتے ہیں تو دیر آر ایک تو بڑی آج کل بڑی فیمس ویب سائٹ rosie.pk کے نام سے آپ اس ویب سائٹ پہ جائیں, وہاں پر اپنا سی وی جو ہے وہ اپ گریڈ کرتے رہیں, اپلائی کرتے رہیں ڈفرنٹ کمپنیز میں, وہاں پر ان کی جابز آئی ہوتی ہیں. آئی اگین ریپیٹ rosie.pk, ROZEE.pk. ایگزیکٹلی. آپ ادھر جائیں, اپنا سی وی اپڈیٹ کر دیں وہاں پر, تو آپ کو اپنی جابز وہاں پر آتی رہتی ہیں کمپنیز کی, آپ ان کے اگینسٹ اپنے سی ویز بھیجتے رہتے ہیں اور وہاں سے کالز آتی رہتی ہیں. ٹھیک ہے, ایک بات. پھر اسی کے علاوہ ایک اور ویب سائٹ ہے mustaqbil.com کے نام سے, MUSTAKBIL.com. ایگزیکٹلی, تھینک یو ویری مچ. پھر اس کے بعد جو ہے برائٹ اسپائی کے نام سے ایک آرگنائزیشن ہے جو اسی طریقے سے ویب سائٹ ہے اویلیبل. پھر اگر آپ نے جاب کو سرچ کرنا ہے خود کہ یار میری پسند کی کون سی جابز اس وقت اویلیبل ہیں, تو وہ ایک اور ویب سائٹ ہے Indeed, Indeed.com.pk. بالکل. ٹھیک ہے, Indeed.com.pk پہ جائیں تو وچ از جسٹ لائک اے جاب سرچ انجن. ٹھیک ہے, آپ ادھر جائیں, آپ فار ایگزامپل آپ اکاؤنٹس کے بندے, آپ کو اکاؤنٹس آفیسر کی پوزیشن ڈھونڈ رہے ہیں, تو آپ ادھر جا کے بس لکھتے ہیں جی اکاؤنٹس آفیسر, آگے سٹی مینشن کر دیں, تو اس سٹی میں جتنی بھی اکاؤنٹس آفیسر سے ریلیٹڈ پوزیشنز ہوں گی وہ ساری کی ساری آپ کے سامنے کھل جائیں گی, اور وہ آپ کو ہر ایک پہ کلک کرتے جائیں تو آپ کو آگے سے خود ہی بتاتے جائیں گے جی کہاں اپنا سی وی آپ نے جو ہے وہ پٹ کرنا ہے. تو جو ہے Indeed.com.pk جو ہے دس از ون آف دا بیسٹ سائٹ جہاں سے جا کر آپ جابس کو سرچ کر سکتے ہیں. بالکل. اور روزی پہ جاب آئی ہوئی ہے, مستقبل پہ ہے, برائٹ اسپائر پہ ہے, بے روزگار پہ ہے, کہیں پہ بھی ہے, وہ یہ آپ کو مل جائے گی اس ویب سائٹ پہ. ٹھیک ہے, ایک بات ہوگی. دوسری چیز جو ہے جو وچ از ویری امپورٹینٹ کہ آپ اگر اپنی اسکول یعنی اپنے کالج اپنی یونیورسٹی کے ساتھ ہیں تو ہر یونیورسٹی میں اور ہر کالج میں اس وقت ایک کریئر پلیسمنٹ سیل بن گئے ہیں. بالکل. آپ کو اپنے ریزیومز وہاں پر بھی اپڈیٹ کر کے دیتے رہنے چاہیے, کیونکہ ڈفرینٹ کمپنیز جو ہیں وہ ان کریئر سیلز کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہتی ہیں اور ان سے اپڈیٹڈ ریزیومز جو ہے وہ منگواتی رہتی ہیں. تو آپ جو ہے وہاں پر اپنے ریزیومز جو ہیں وہ دیتے رہیں, وہاں سے بھی آپ کو کالز جو ہیں وہ آ سکتی ہیں. اور ایک سجیشن یہ بھی ہے کہ آپ لوگوں کو اپنا الیکٹرانک ریزیومے یعنی کہ سافٹ کاپی ریزیومے کی جو ہے وہ کہیں پہ بھی بھیجنی چاہیے, یہ سجیسٹڈ ہے. ہارڈ کاپی میں اب آپ اپنے جاب سیل کو, یونیورسٹی کے کریئر سیل کو جا کے دیں گے, وہ ہارڈ کاپی ریڈی ہو جائے گی, کتنی جگہ بھیجیں گے. تو آپ ان کو ای میل کے اوپر اپنا اپڈیٹڈ ریزیومے بھیجتے رہیں. بالکل ایسے ہی. پھر تیسری چیز جو میں نے پچھلے دنوں میں ایک یونیورسٹی کے اسٹوڈینٹس کی دیکھی ہے, بڑا اچھا کام کر رہے ہیں وہ, کہ ابھی ہیں وہ اسٹوڈینٹس بالکل, لیکن انہوں نے ابھی سے اپنے وزٹنگ کارڈ چپوا لیے. یہ بڑی خوبصورت سی بات ہے, یعنی اوپر نام لکھا, نیچے لکھا اسٹوڈنٹ آف اور دا گریجویٹ آف MBA, اور جو بھی ان کی ڈگری کا نام تھا وہ ساتھ مینشن کیا, ساتھ اپنا جو ہے وہ نمبر دیے, ایک ون سائڈڈ وزٹنگ کارڈ چھپوایا. اب وہ کیا کرتے ہیں کہ اس کارڈ کو لے کر وہ اب ڈفرینٹ کوئی کانفرنس ہو رہی ہے تو وہاں پر چلے گئے, کوئی ایونٹ کہیں پر کوئی آرگنائز ہوا ہوا ہے کارپوریٹ سیکٹر کا, وہاں چلے گئے, اور وہاں پر جا کر وہ ڈفرینٹ لوگوں سے جب
प्रोफेशनल नेटवर्किंग होती है चाय के टाइम पर या जो है वो टी टाइम पर, तो वहां पर अपने कार्ड्स लोगों में बांटे. अब आप बेशक इस वक्त किसी कंपनी से मुंसलिक नहीं है, लेकिन आपने फिर भी पहले से ही अपने आप को प्रिपेयर कर लिया, अपने विजिटिंग कार्ड्स बनवा लिए और सिंपल है, अपना नाम लिखा, साथ नीचे अपनी डिग्री लिखी और जो है साथ अपना कॉन्टेक्ट नंबर लिखा और वो कार्ड जो है वो लोगों में तकसीम कर दिए. तो उससे क्या होता है कि ये भी आपकी एक मार्केटिंग हो जाती है. बिल्कुल. ठीक है, तो प्रोफेशनल नेटवर्किंग ऑन द डिफरेंट इवेंट्स विद योर विजिटिंग कार्ड, इवन फ्रेश ग्रेजुएट्स कैन मेक देयर विजिटिंग कार्ड. इस तरह की चीजें जब आप बना लेते हैं तो ये भी एक बड़ा यूनिक कंसेप्ट है लोगों को अट्रैक्ट करने का. ठीक है ना. तो एक्सपीरियंस लोगों के तो होते ही हैं, लेकिन फ्रेशर्स भी अपने जो है वो बना सकते हैं. ठीक है. अच्छा जी, लास्ट क्वेरी ये कि सोशल मीडिया का क्या रोल है जॉब हंटिंग में? अच्छा, यहाँ पर आपके सवाल से पहले मैं एक छोटा सा एक और आंसर करना चाहूंगा कि एक्सपीरियंस लोग किस तरह से जॉब हंटिंग करेंगे. तो सेम इन द केस टूल्स तो फिर वही हैं, लेकिन एक्सपीरियंस लोगों को मैं यहाँ पर ये कहूंगा कि अपनी प्रोफेशनल नेटवर्किंग को भी बहुत बढ़ाएं. ठीक है. सो 9 to 5 जॉब की, उसके बाद वापस घर आकर बैठ गए, फिर सुबह 9 बजे गए, शाम 5 बजे वापस आ गए. तो इसका मतलब ये है कि अब आपने अपने कॉन्टेक्ट्स नहीं पैदा किए. ठीक है. लेकिन बिलीव यू मी कि जो एक्सपीरियंस लोग होते हैं वो ज्यादातर जो जॉब्स को गेट कर पाते हैं वो अपनी प्रोफेशनल नेटवर्किंग की बेस पे कर पाते हैं, और वो लोग ज्यादा इफेक्टिव होते हैं जो प्रोफेशनल नेटवर्किंग करते हैं. प्रोफेशनल नेटवर्किंग के लिए आपको अपनी 9 to 5 के बाद की जिंदगी में भी लोगों से मिलते जुलते रहना चाहिए. कभी किसी के साथ लंच कर लिया, कभी डिनर कर लिया, फॉर नथिंग. इसके लिए इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आपने अगर से नौकरी ही निकलवानी है तो आपने उसके साथ लंच या डिनर कर लिया, लेकिन इंपॉर्टेंट से भी है कि कभी कभार लोगों से मिलते रहें, डिफरेंट कंपनीज के एचआर के लोगों से, डिफरेंट कंपनीज के मालकान से, डिफरेंट कंपनीज के जो अच्छी पोजीशंस पे लोग बैठे होते हैं उनके साथ गपशप करें, उनके साथ कभी फोन पे बात कर ली, कभी कोई ईमेल कर दी. उससे आपका एक कॉन्टेक्ट जो है वो कायम रहता है. और फिर जब कभी आपको जॉब की जरूरत होती है तो आप उन लोगों से कह देते हैं, तो वो फिर एक प्रोफेशनल नेटवर्किंग के थ्रू भी जॉब्स जो है वो आप हंट कर सकते हैं. ठीक है. तो दिस इज द अनदर थिंग टू डू in the job hunting perspective. सोशल मीडिया आजकल फॉर एग्जांपल फेसबुक है या लिंक्डइन है, तो उसमें जो लिंक्डइन है वो तो स्पेसिफिकली वेबसाइट ही ऐसी है linkedin.com के नाम से, प्रोफेशनल नेटवर्किंग के लिए है. उसमें होता है कि जैसे आपने अपना एक रिज्यूमे बनाया होता है, उसी तरीके से लिंक्डइन में भी आप जाते हैं और वहीं पर आप अपनी फील्ड्स जो है वो पुट इन करते जाते हैं, फील्ड्स में अपना डाटा डालते जाते हैं, तो वहां पर आपका एक ऑनलाइन सीवी बन जाता है. वो अभी थोड़े दिन पहले वन ऑफ माय फ्रेंड गेट अ वेरी गुड जॉब इन दुबई ड्यू टू हिज लिंक्डइन प्रोफाइल. लोगों ने उसका प्रोफाइल लिंक्डइन पे देखा और वहीं से उसको कॉल कर दी और कोई एक हफ्ते का प्रोसेस हुआ है. नाउ मूव टू द दुबई और वो चला गया. अब तो उसको एक हफ्ता भी हो गया ज्वाइन किए हुए. ठीक है. तो वो लिंक्डइन एक ओपन सीवी आपका पड़ा हुआ है और वो ओपन सीवी अब कोई भी रिक्रूटर जो है वो देख सकता है. और जो जितने भी कंपनीज के जो सीईओज हैं या एचआर प्रोफेशनल्स हैं या रिक्रूटर्स हैं, वो लिंक्डइन को आजकल बहुत यूज कर रहे हैं और वो लिंक्डइन पे जाके लोगों की प्रोफाइल्स पढ़ते हैं और वहां से ही उनको और ये अपॉर्चुनिटी है आपके लिए कि आपने नहीं भी किसी जॉब के लिए अप्लाई किया तो कंपनी खुद आप तक पहुंच रही है. एग्जैक्टली, बिल्कुल इसी तरह से ये बिल्कुल ऐसे ही है. तो ये लिंक्डइन. फिर आजकल फेसबुक, पहले फेसबुक इस काम के लिए इतना यूज नहीं हो रहा था, लेकिन अब फेसबुक बहुत ज्यादा फ्री ऑफ कॉस्ट मीडियम है. डिफरेंट लोगों ने अब जो है वो फेसबुक के ऊपर जो है वो जॉब पेजेस बनाए हुए हैं जहां पर वो जॉब्स को अपडेट कर देते हैं, अपलोड कर देते हैं, साथ कॉन्टेक्ट एड्रेस दे देते हैं और बाकी लोग वहीं से जॉब एड देख के फेसबुक से ही वहां पर अप्लाई कर देते हैं. तो फेसबुक के भी डिफरेंट ग्रुप्स को, डिफरेंट पेजेस को ज्वाइन कर लीजिए, वहां से भी आपको जॉब्स की अपडेट्स आती रहेंगी. थैंक यू सो मच जिब्रान साहब. लिसनर्स, हमारा सीवी मेकिंग का और जॉब हंटिंग का जो आज का प्रोग्राम था वो अपने एंड को पहुंचा, लेकिन हम पिछले प्रोग्राम से रिलेटेड कुछ क्वेरीज हमारे पास मौजूद हैं, उनके आंसर इस वक्त जिब्रान साहब से लेने लगे हैं. जिब्रान साहब, क्विक नोट्स. जी बिल्कुल. खलीक साहब हैं या खालिक साहब हैं, मुझे स्पेलिंग से अंदाजा नहीं हो रहा इसलिए मैं दोनों नाम ले रही हूँ. इन्होंने हमसे सवाल किया कि मैं एक इंडस्ट्रियल इंजीनियर हूँ और मेरी जॉब की रिक्वायरमेंट ऐसी है कि मैं ड्रेस पैंट नहीं पहन सकता. फील्ड जॉब है तो जीन्स पहनना लाजमी है. इसी तरह से कुछ सेल्स के लोगों ने ये चीज पूछी हुई है. सो देयर इज अ ग्रुप कि सेल्स में भी फील्ड जॉब है, बाइक पे जाना है, जीन्स पहनना लाजमी है, ड्रेस पैंट तो बहुत जल्दी गंदी हो जाती है. तो जॉब नेचर के अकॉर्डिंगली ड्रेसिंग के लिए गाइड करें. अच्छा, इसमें पहले मैं जो खलीक साहब हैं, खालिक साहब हैं, उनकी
उनका पहले आंसर कर दूं कि इफ इज एन इंडस्ट्रियल इंजीनियर और वो किसी फैक्ट्री के अंदर काम कर रहे हैं तो फिर इसका और वहां पर जो है वो जीन्स पहन रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि उनको अपनी जॉब नेचर के हिसाब से ड्रेसिंग करनी पड़ रही है। तो इसका मतलब ये कि ये भी उनकी जीन ही उनकी प्रोफेशनल ड्रेसिंग है, ठीक है। तो अगर तो वो जीन उनकी रिक्वायरमेंट है उनकी जॉब की, तो वो जॉब के ऊपर तो वो जीन ही पहनेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये होना चाहिए था कि जीन कैसी, ठीक है ना। अब अगर वो जीन जो है वो जीन से आप कि जी वो घुटनों से फटी हुई जीन है, धागे निकले हुए हैं, रंग उड़ा हुआ है, या जो है वो पीछे से जो है वो उसके ऊपर कोई केमिकल्स लगे हुए हैं, या उसके ऊपर वो कोई कार्टून्स बने हुए हैं, या कोई लोगोज बने हुए हैं, अगर इस तरह की जीन्स हैं तो दैट्स एक्चुअली नॉट गिव अ गुड इम्प्रेशन। लेकिन अगर अब वो जीन है जो प्रॉपरली नीट क्लीन जीन, साफ सुथरी, रंग उड़े बगैर की एक जीन आपने पहनी हुई है, इट गिवन अ गुड इम्प्रेशन, ठीक है। एक बात। दूसरी चीज ये है कि अगर आपने जीन के साथ जो है वो गंदी सी टी शर्ट पहनी हुई है, जीन के साथ तो आप ड्रेस शर्ट पहन सकते हैं। जीन के साथ आप ड्रेस शर्ट जो है वो बल्कि एक अदारा ही है लाहौर में, वहां पर ये यूनिफॉर्म है इंडस्ट्रियल इंजीनियर्स का कि वो जीन देते हैं, जीन के साथ जो है वो व्हाइट शर्ट कहते हैं कि आप व्हाइट शर्ट पहने। वो व्हाइट शर्ट कैसी, जिस तरह की व्हाइट शर्ट जो हमने पिछले दफा प्रोग्राम में डिस्कस भी किया कि फुल स्लीव की एक व्हाइट शर्ट, वो आप 3-4 सिलवा लीजिए और जो है आप वो व्हाइट शर्ट्स जो पहनते रहे, तो आपकी जो लुक्स हैं वो प्रोफेशनल लगेंगे। बिल्कुल। फिर शूज में भी कुछ लोग ऐसा है जो फील्ड जॉब कर रहे हैं, उनको जॉगर्स पहनना जरूरी है, वो पहन ले। हाँ, वो आप जीन के साथ या तो मोकेशन पहने या मोकेशन पहन ले, या आप बंद जूते पहने, ओपन जूते जो हैं ओपन जूते ना पहने। और फिर जॉगर्स में भी फिर आप फंकी कलर्स अवॉइड करें। जॉगर के अंदर ऑरेंज कलर लगा हुआ है, दैट इज नॉट प्रोफेशनल। सो आपने जॉगर्स भी अगर पहनने हैं तो फिर उनको लुक डिसेंट। आई होप सो आपकी क्वेरी का आंसर हुआ होगा। शौकत राठौर साहब हैं जी जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी से। वो कहते हैं कि यूनिवर्सिटी की पार्टीज में स्टूडेंट्स को कैसी ड्रेसिंग करनी चाहिए, पहला पार्ट। और दूसरा ये कि स्टूडेंट्स ऑब्वियसली किस तरह की पार्टी, यूनिवर्सिटी के फंक्शंस होते हैं, फेयरवेल पार्टी हो गई या वेलकम पार्टी हो गई या कोई भी गैदरिंग यूनिवर्सिटी के इवेंट्स। फिर उसके अलावा ये कि और नॉर्मली स्टूडेंट्स जरा स्किनी होते हैं, फिजिक उनकी थोड़ी सी जरा होती है, तो फिर उस पर्सपेक्टिव में वो ड्रेसिंग में कैसे लगेंगे, क्या? पहली चीज तो ये है कि देखें, व्हेन यू आर स्टूडेंट और व्हेन यू आर इन द यूनिवर्सिटी लाइफ, तो ये बहुत से बच्चों का ये एक्सक्यूज होता है कि अभी तो हम यूनिवर्सिटी में हैं, तो अभी हम इंसान का बच्चा बनने की क्या जरूरत है। हाँ, एंजॉय करने में। हाँ, तो मामला ये है कि मैंने जैसे पहले भी प्रोग्राम में कहा था कि यूनिवर्सिटी लाइफ इज योर ट्रेनिंग लाइफ, जहाँ पर आपकी ट्रेनिंग हो रही है फॉर द कॉर्पोरेट सेक्टर। यहाँ पर आप अपने उठने बैठने के अंदाज को जितना अच्छा कर लेंगे, वही आदतें आपको पड़ जाएंगी और वही कॉर्पोरेट सेक्टर में जाकर आप करेंगे, ठीक है। तो आपको ठीक होना है एट द टाइम ऑफ द यूनिवर्सिटी लाइफ, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये है कि पार्टी वेयर, तो पार्टी वेयर के अंदर वो बेशक आप कॉर्पोरेट सेक्टर की पार्टी हो या वो आपके कॉलेज यूनिवर्सिटी की कोई फेयरवेल पार्टी है या आपने किसी की कोई बर्थडे है या वैसे ही व्हाटएवर आप कहीं पर भी इकट्ठे होते हैं, तो अगर तो वो कोई पार्टी ऐसी जगह पर है, फॉर एग्जांपल कोई पिकनिक पे आप जा रहे हैं या कोई आउटबाउंड पार्टी है जहाँ आप किसी समंदर पे जा रहे हैं या दरिया के किनारे जा रहे हैं, तो ये फिर तो आप कैजुअल ही होंगे, वहां पर तो आपको कैजुअल ही रहना है। लेकिन अगर आप ऐसी जगह पर किसी ऐसी पार्टी में जा रहे हैं जहां पर आपको ऐसे लगता है कि आपके फ्रेंड्स के घर वाले, दूसरे घर वाले भी वहां पर मौजूद हो सकते हैं, या आपके प्रोफेसर्स, आपके टीचर्स वहां पर मौजूद हो सकते हैं, या और लोग वहां पर मौजूद होंगे, तो फिर और गैदरिंग किसी होटल के अंदर अगर हो रही है या किसी के घर पे अगर हो रही है, तो वहां पर यू हैव टू वेयर सम, और रात के टाइम का अगर फंक्शन है तो यू हैव टू वेयर द ब्लैक टक्सीडो सूट्स, ठीक है ना। ब्लैक, क्योंकि पार्टी वेयर के अंदर टक्सीडो सूट्स आते हैं, आपने वो या तो सर्दियां हैं तो ब्लैक टक्सीडोस पहने, ठीक है, एट द टाइम ऑफ द डिनर, साथ जो है वो व्हाइट शर्ट जो है वो साथ लगाइए, और अगर दोपहर के टाइम के ऊपर हो रही है तो यू कैन ऑल्सो वियर द व्हाइट टक्सीडोज और सम अदर कलर, नेवी ब्लू व्हाटएवर, ठीक है, आप उसको जो है वो वेयर कर सकते हैं विद द प्रॉपर लेसेस, शूज और मोकेशंस, लेकिन जो है आपको उसमें सोबरनेस होनी चाहिए। हामिद साहब ने पूछा हम इतने गुस्से में क्यों आ जाते हैं? वो अगर तो कोई अगला बंदा जो भी आपके सामने है वो चबले मार रहा हो तो आपको तो गुस्सा आएगा ही, ठीक है।
ٹھیک ہے. لیکن اوور آل اس کا جو اپارٹ فرام دا ون جو اس کا آنسر ہے وہ یہ ہے کہ دا پیپل دوز ہو آر ناٹ ایموشنلی انٹیلیجنٹ, جو اپنے ایموشنس کو اپنے مائنڈ کے تھرو کنٹرول نہ کر سکیں تو ان کو بہت جلدی غصہ آ جاتا ہے. لیکن دا پیپل دوز ہو آر ایموشنلی انٹیلیجنٹ, غصہ بھی ایک ایموشن ہے نا, اگر وہ ایموشنلی اپنے اگر آپ یہ جو غصے کا ایموشن ہے اگر آپ اس کو اپنے دماغ کے ذریعے کنٹرول کر رہے ہوں گے تو پھر آپ کو سچویشن کنٹرول. اور پہلی بات یہ کہ غصہ زیادہ آنا اور کم ہونا یہ کوئی اچھی یا بری بات نہیں ہے. معاملات یہ ہیں کہ کئی جگہ پر آپ کو غصہ نہیں بھی آ رہا ہوتا لیکن آپ کو اگلے کو سمجھانے کے لیے غصہ شو کرانا پڑتا ہے, اور کئی جگہوں پر آپ کو غصہ آ رہا ہوتا ہے لیکن سچویشن اس طرح کی ہوتی ہے جہاں پر آپ کو اسے کنٹرول کرنا پڑتا ہے. تو بہادری اس چیز میں ہے کہ وین یو کنٹرول یور ہارٹ through your mind, this is called emotional intelligence, اور emotional intelligence کے ذریعے ہی آپ emotions کو کنٹرول کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ جبران صاحب. لسنرز, ہمارا آج کا پروگرام ختم ہوا. آپ سے